बीबी के ख़वातीन के लिए बहुत बड़ा दिन है। दिस इज़ अ ग्रेट बिग इनिशिएटिव। हमारा ख्वाब पूरा हो रहा है और इस इक़दाम को हम दिल से सराहते हैं। So thank you very much for this facilitation. Alhamdulillah, today the dream is becoming true and it's true. It's there with us. Thank you. अस्सलाम वालेकुम। सिकरदू टीवी के साथ आपका मेज़बान कासिम बट, प्रोड्यूसर ज़ीशान मेहदी के साथ। दोस्तों, आज हम एक स्पेशल असाइनमेंट करने गिलगित में मौजूद हैं और ये है कि गिलगित बल्तिस्तान की जो ख़वातीन हैं, वर्किंग जो वुमेंस हैं और स्टूडेंट्स के लिए सफरी जो है अंदरून शहर जो सफरी मुश्किलात दरपेश थी, उसको मद्देनज़र रखते हुए उस मसले के हल की तरफ जाते हुए चीफ सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान मुहिद्दीन अहमद वानी साहब ने पिंक कलर की बसों का इजरा शुरू कर दिया है। और आज दूसरा रोज़ है कि ये बसें बाकायदा 2 शिफ्टों में काम करती है। पहली शिफ्ट सुबह के वक्त होती है जब दफातर और स्कूल खुलते हैं, तो उस वक्त ये सर्विस शुरू होती है। उसके बाद शाम को जब क्लोजिंग होती है तो उस वक्त भी ये मरहला शुरू होता है। यहाँ पे एक बस खड़ी है और वुमेन डिग्री कॉलेज के बिल्कुल बाहर है। एक साहब बैठे, इनसे पूछते हैं साहब कौन है और यहाँ पे क्या कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाईजान, आपका नाम क्या है? हुसैन अली। हुसैन अली साहब, आप नीचे उतरेंगे? अच्छा, बताइएगा, आप ये बस चलाते हैं? जी जी। अच्छा, क्या शेड्यूल है यहाँ पे? सीएम की तरफ से, चीफ सेक्रेटरी की तरफ से ये गाड़ी सुबह सकवर चौंगी से निकलती है पसीन आखिरी एंड तक गिलगित का, और वहाँ से फिर आती है यूनिवर्सिटी के आयु। और ये 2 टाइम चलती है, सुबह के टाइम चलती है स्कूल टाइम, और दोपहर 1-2 बजे यहाँ से निकलती है फिर उसी रोड पे। अच्छा, मैक्सिमम इस बस में कितनी स्टूडेंट्स या ख़वातीन बैठ सकते हैं? 48 सीटर गाड़ी है। बच्चियाँ होती हैं तो वो 1-2 सीट में 3-3 भी बैठ जाती हैं। तकरीबन 60-70 बच्चियाँ एक टाइम पे हम उठाते हैं। अच्छा, उठाते हैं। तो ये फिर टिकट शिकट भी लेते हैं बच्चों से? नहीं, कुछ नहीं, फ्री है। ये लिखा हुआ है फ्री व्हील, फ्री वुमन लेडीज़ के लिए ये फ्री गाड़ी सरकार की तरफ से। तो गिलगित में कितनी बसें हैं? वज़ीर आला की तरफ से ये गाड़ियाँ फ्री दी गई हैं। अच्छा, गिलगित में कितनी बसें चलती हैं? गिलगित में अभी फ़िलहाल 3 गाड़ियाँ en रूट हैं। आज 2-3 दिन से हम ड्यूटी कर रहे हैं, मज़ीद भी आ रही हैं बस। अच्छा, बच्चियाँ बड़ी खुश शायद बहुत खुश हैं, सारे खुश हैं। कहते हैं कि हमारी यूनिवर्सिटी में 8-8 हज़ार रुपये फी पर्सनल फी स्टूडेंट का वो ले रहे हैं, तो उनको ज़्यादा मुश्किलात हैं। अब इस गाड़ी की वजह से इनको ज़्यादा आसानी पैदा होगा। सही। इन गाड़ियों की वजह से ज़्यादा आसानी पैदा हो गई है, ये कहना था इस गाड़ी के जो उस्ताद हैं उसका। और यहाँ पे लिखा हुआ है फ्री एंड सेफ बस सर्विस फॉर फीमेल्स, ये यहाँ पे लिखा हुआ है। और ये सारी सहूलत जो है फ्री दे रहे हैं। और इसी हवाले से हम बात करेंगे चीफ सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान मुहिद्दीन अहमद वानी साहब से। और ये बताया जाता है कि गिलगित बल्तिस्तान की हिस्ट्री में पहली मरतबा जो है इस तरह की सर्विस का आगाज़ किया गया है, जिससे तालिबात और जो वर्किंग वुमेंस हैं, जो मुख्तलिफ दफातर में काम करते हैं, जो अपनी फैमिली की कफालत के लिए मेहनत मजदूरी करते हैं, उनके लिए एक बड़ी अच्छी सर्विस होगी। तो हमारे साथ चलें, चीफ सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान से भी इस हवाले से इस प्रोजेक्ट को शुरू करने के मकासद उनसे जानने की कोशिश करते हैं। जी बिल्कुल, इस वक्त हम मौजूद हैं चीफ सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान जनाब मुहिद्दीन अहमद वानी साहब के पास। चीफ सेक्रेटरी साहब से पूछते हैं कि ये जो पिंक सर्विस वर्किंग वीमेंस और तालिबात के लिए शुरू की है, इसका बुनियादी थीम क्या था? अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि आपने सिकरदू टीवी को वक्त दिया। सर, थोड़ा सा बताइएगा कि ये जो सर्विस आप शुरू कर चुके हैं सिकरदू और गिलगित में, इब्तदाई तौर पे पिंक सर्विस जो वीमेंस के लिए, वर्किंग वीमेंस और स्टूडेंट्स के लिए, इसका बुनियादी मकसद क्या है? और ये हिस्ट्री में चूँकि पहली मरतबा हो रहा है, तो ये ख्याल आपको कैसे आया? बात यह है कि यहाँ पर ख़वातीन को मैं जब सुबह सवेरे निकलता था बाहर राउंड लगाने के लिए, तो मैं बच्चियों को, ख़वातीन को रोडों किनारे खड़े आधे घंटे देखता था। और मैं देखता था कि बड़ा वो इनसिक्योर फील करती हैं। कई 2 बच्चियाँ एक वैगन पे चली जाती, एक बस में चली जाती थी, 2 इधर रह जाती थी, और उनके साथ उनके भाई भी आ रहे होते थे, बहनें भी आ रही होती थी, किसी के साथ वालदा भी आ रही होती थी, वालिद। तो वो एक उनके अखराजात में इजाफा हो रहा होता था, दूसरा उनको तकलीफ़ हो रही होती थी छोटी छोटी गाड़ियों में, टैक्सियों में इधर ले जाना। तो अखराजात, इनसिक्योरिटी, हरासमेंट और लैक ऑफ एक्सेस। तो हमने कहा इसका क्या सलूशन ढूंढा जाए। तो फिर हमने इसमें ये फ्री बस सर्विस, पिंक बस सर्विस का इजरा किया है, जिसमें बड़े कंफर्टेबल हैं और शहर के मेजर रूट्स इंशाल्लाह कवर हो रहे हैं, और उससे उनका एक्सेस भी इम्प्रूव हुआ है। चूँकि बड़ी बसेज़ और बड़ी कंफर्टेबल हैं, सिक्योर भी वो फील करती है, 40 से 50 ख़वातीन एक बसेज़ में।
اور ان کا فائنینشیل برڈن بھی کم ہو رہا ہے. تو یہ اکانومی میں ایک اچھی انپٹ ہے. 3 ہم نے 4 بڑے روٹس گلگت میں کور کر لی ہیں. 3 سے 4 انشاءاللہ سکردو میں اگلے ہفتے سے یہ شروع ہو جائے گی, اور اس کو تقریباً ہر 6 مہینے میں ہم 3 سے 4 بسز ایڈ کرتے جائیں گے. تو انشاءاللہ یہ کافی حد تک خواتین اور ہماری بچیوں بہنوں کی ضروریات کو پورا کر سکے گا. اچھا سر, اس میں جو سروس آپ کی چل رہی ہے, ظاہر ہے آپ نے ایک انیشیٹو لیا ہے, لیکن اس کو فالو کرنے کے لیے کوئی ٹیم آپ کے پاس ہے جو دیکھے کہ واقعی جو آپ کا ویژن تھا اس کے مطابق سروس چل رہی ہے؟ جی, میری پوری ٹیم فالو کر رہی ہے, اور اس وقت ارلی ڈیز میں تو اس میں GDA بھی اس کو چیک کر رہا ہے, نیٹ کو بھی رپورٹ کر رہا ہے, اور میں ذاتی طور پہ ہم نے ایک واٹس ایپ گروپ بنایا ہوا ہے جس میں مجھے انفارمیشن ملتی ہے یہ بسیں کہاں کہاں جا رہی ہیں, کوئی پرابلم تو نہیں ہوا. ایون ڈرائیورز کے ٹیلی فون ہمارے سسٹم میں انڈکٹ ہوئے میں, تو ہمیں ان کی بھی انفارمیشن ملتی ہے کہ اگر کوئی پرابلم ہو جائے تو ہمیں شیبوں میں رپورٹ بیک کرتے ہیں. اچھا سر, دیکھیں انیشیٹو تو بڑا زبردست ہے اور بڑا اس کو پبلک میں پسند کیا جا رہا ہے, اور اسپیشلی خواتین جو ہے بہت خوش ہیں اس سے. لیکن جب بھی ہم کوئی دیکھتے ہیں کوئی پروجیکٹ شروع ہوتا ہے تو اس کو سسٹینیبل رکھنے کے لیے کوئی واضح حکمت عملی نہیں ہوتی ہے, تو 2-4 مہینے چلنے کے بعد وہ پروجیکٹ بیٹھ جاتا ہے. تو خدا نخواستہ اس پروجیکٹ کے حوالے سے بھی ایسے کوئی خطرات تو نہیں ہیں؟ نہیں, انشاءاللہ خیر ہے, کیونکہ چیف منسٹر صاحب آن بورڈ ہے, ان کی سپورٹ ہے, اور ہم نے اس کو نیکسٹ ایئر اس کو بجٹ بھی کر دیں گے تاکہ یہ پکا ہی ہو جائے. اور دوسری بات ہے کہ جب اچھی چیز شروع ہو جائے تو پھر خواتین یہاں کی سیاسی طور پہ بڑا شعور رکھتی ہے, یہ اپنے پارلیمنٹیرینز کو چھوڑیں گے نہیں اگر یہ ختم ہوئیں. صحیح. ہمارے ساتھ گفتگو کر رہے تھے چیف سیکرٹری گلگت بلتستان محی الدین احمد وانی صاحب, اور ان کا کہنا تھا کہ انشاءاللہ اس سروس کو دیگر اضلاع تک بھی اس کا دائرہ کار بڑھایا جائے گا, اور انشاءاللہ بہت جلد جو ہے گلگت بلتستان حکومت کے ریگولر جو پروجیکٹس ہیں اس میں شامل کیا جائے گا تاکہ اس کو سسٹین رکھا جا سکے. پروڈیوسر ذیشان مہدی کے ساتھ قاسم بٹ کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. میں اسٹوڈنٹس طبقے کو اور ٹیچر طبقے کو یہاں ریپرزینٹ کر رہی ہوں. تو چونکہ سب سے زیادہ ٹریولنگ دن میں بچے کرتے ہیں, سب سے زیادہ ٹیچرز کرتی ہیں, اور بہت دور دراز سے ٹیچرز کو آنا ہوتا ہے. اسی طرح وہ اپنے ساتھ ساتھ اپنے بچوں کو بھی لے کے آ رہے ہوتے ہیں, تو وہ جس طریقے سے ایک اکنامک ان کے لیے ایک برڈن پڑتا ہے کہ وہ ٹیکسی ہائر کریں یا وہ منتھلی ایک بہت زیادہ اماؤنٹ کے اس کو انویسٹ وہاں پہ ان کا ہو جاتا ہے. تو اس حوالے سے یہ ایک بہت خوشائند اقدام ہے کہ آپ نے اکنامکلی ان کو امپاور کر دیا. سب سے زیادہ کنسرن ہمارا یہاں پر یہی ہوتا ہے کہ ہماری بیٹی سیف اینڈ سیکیور طریقے سے وہ اپنے منزل پہ پہنچی ہے, وہ اسکول ٹائم سے پہنچی ہے, اس کے ساتھ راستے میں کسی نے کوئی بدتمیزی تو نہیں کر دی. تو یہ ہمارا بہت ایک دیرینہ ہمارا ایک خواب بھی تھا کہ کبھی ایسا ہو کہ گلگت بلتستان میں خواتین کے لیے اس طرح کا ٹرانسپورٹیشن سسٹم ہو جہاں پہ ہم ایزیلی اپنا آنے جانے کا ہمارا یہ سلسلہ اس طرح سے رہے. تو ہم بہت زیادہ شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں CM صاحب کا, چیف سیکرٹری صاحب کا, اور اس اقدام کو ہم دل سے سراہتے ہیں. آج GB کے خواتین کے لیے بہت بڑا دن ہے, کیونکہ فری ویلز کے نام سے فری اینڈ سیف بس سروسز فار ویمن آف GB. دس از اے گریٹ بگ انیشیٹو. ہم اتنے خوش ہیں تمام جو خواتین ہیں کہ اتنے عرصے کے بعد ہمارا خواب پورا ہو رہا ہے. موبلٹی از ون آف دا مین ایشو آف ویمن آف گلگت بلتستان. تو CM صاحب, چیف سیکرٹری صاحب, بہت بہت ہمیں مبارک ہو. آپ کا شکریہ کہ آپ لوگوں نے یہ انیشیٹو لیا, اور اس انیشیٹو کی وجہ سے ہر لیول پہ موبلٹی امپروو ہوگی, ٹرانسپورٹیشن امپروو ہوگی, ایکسیس ٹو اکنامک امپاورمنٹ امپروو ہوگی. سو بہت بہت شکریہ. ہم بہت خوش ہیں اس دن کے حوالے سے, اور یہ ایک ہسٹوریکل ان دا ہسٹری آف GB ایک ہسٹری بننے جا رہا ہے. دس از اے لانگ اویٹڈ ہماری ڈیمانڈ تھی, جو اس سال ہمارا 8 مارچ کے اوپر جو ہمارا ایونٹ ہوا تھا انٹرنیشنل ویمنس ڈے پہ, چارٹرڈ آف ایکویلٹی کے اگینسٹ جو ہے اس کے اندر ون آف دا کلوزز جو کہ لانگ اویٹڈ ڈیمانڈ تھا کہ خواتین کے لیے گلگت بلتستان کے اندر ایکسیس کے لیے یہ چیز پرووائڈ کرنی چاہیے. سو تھینک یو ویری مچ فار دس فیسیلیٹیشن. آئی ہوپ سو کہ امید یہاں سے جاگی ہے. یہ پہلا اسٹیپ
لے لیا ہے اور آگے بھی انشاءاللہ یہ اقدام آگے چلے گا. اینڈ آل دا اسٹیک ہولڈرز جنہوں نے اس ٹائم پہ, چاہے وہ ہمارے NGOs ہیں, چاہے ہمارے پبلک سیکٹر پرائیویٹ سیکٹر کی اینٹیٹیز ہیں, ان سب کے خواتین کی اور پلس ہمارے جو مرد حضرات ہیں, ہمارے بھائی ہیں, ان سب نے یہی ڈیمانڈ کیا تھا. الحمدللہ today the dream is becoming true and it's true. It's there with us. Thank you.